मैंने चंडीगढ़ में मौजूद अपने सारे जराए इस काम पर लगा दिए हैं। जैसे ही पता चलेगा इसके मुताबिक प्लान कर लेंगे। सिंधु ने काफी हद तक बेबसी से कहा तो जसपाल सोच में पड़ गया। सिंधु कहीं तो हौसला तो नहीं छोड़ गया। वो जिस तरह कहते हैं कि हाथी अपने स्थान पर ही भला लगता है। चंडीगढ़ छोड़कर तुम खुद को कमजोर तो नहीं समझ रहे हो? जसपाल ने पूछा तो वो तेजी से बोला, ऐसा नहीं है यार। उधर काले सफेद सारे धंधे थे, माल भी था और ताकत भी। यहाँ तो माहौल समझूंगा तो मामला चलेगा ना, थोड़ा वक्त तो लगेगा। चल उठ, तुझे माहौल समझाऊं, जसपाल ने कहा तो वो उठते हुए बोला, वो रुनीत को तो बता दो। रुनीत कंवर और प्रोफेसर की बीवी ऊपरी मंजिल पर थी। जसपाल ने हरप्रीत की तरफ देखा और उनके पास जाने का इशारा किया। वो ऊपर चली गई तो ये बाहर निकल आए। वो भी कार में बैठे नहीं थे कि रुनीत कंवर की कॉल आ गई। ये रुनीत की कॉल, ये कहते हुए उसने फोन कान से लगाया। उधर से सिर्फ चंद लफ्जों में बात हुई थी कि सिंधु का चेहरा तमतमा उठा। उसने फोन बंद करते हुए कहा, जसपाल, प्रोफेसर के कातलों का पता चल गया है, जल्दी चल रुनीत के पास। वो दोनों तेजी से अंदर जाकर ऊपरी मंजिल पर गए। रुनीत कंवर अपने लैपटॉप पर झुकी हुई थी। उसके पास ही गुरलीन कंवर और हरप्रीत कंवर थीं। उनके आते ही रुनीत ने बताया, इन्हें किसी अंडरवर्ल्ड के बंदे या जराइम पेशा ने कत्ल नहीं किया, बल्कि कत्ल रा के उन एजेंटों ने किया है जो बाकायदा मुलाजिम नहीं है मगर उनके लिए काम करते हैं। कौन है और वो कहाँ रहते हैं? सिंधु ने तेजी से पूछा। ये देखो, ये मेरी एक सहाफी दोस्त की ईमेल है। ये कहकर उसने अपना लैपटॉप स्क्रीन की तरफ इशारा किया। वो कल से मेरे साथ राब्ते में है। रात उसने डांस क्लब में कुछ लोगों को देखा जो बहुत ज्यादा शराब पी रहे थे और बहुत ज्यादा मस्ती कर रहे थे। उनके झगड़ा वहां की सिक्योरिटी से हो गया। सिक्योरिटी वाले उन्हें बाहर निकालना चाहते थे और ये निकलना नहीं चाहते थे। इस पर सिक्योरिटी वालों ने उन्हें खूब मारा पीटा। क्लब वालों ने पुलिस को बुलवाया और उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया जाए, लेकिन पुलिस के आने से पहले ही सादा लिबास में दो लोग आए और उन्होंने उन शराबियों को ले जाना चाहा। इंतजामिया नहीं मानी, वो उन्हें पुलिस ही के हवाले करना चाहते थे। पुलिस आई तो इंतजामिया ने वो दोनों शराबी उनके हवाले कर दिए। इतना कह के वो सांस लेने को रुकी तो सिंधु ने बेसब्री से पूछा, लेकिन इससे प्रोफेसरों के कातलों बता रही हो ना? रुनीत ने कहा, ओके ओके। उसे सर हिलाते हुए कहा। इस सारे हंगामे के दौरान मेरी सहाफी दोस्त को ये मामूल से हटकर लगा। उसने तस्वीरें ले ली और अपने दोस्त सहाफी को बता दिया कि क्लब में क्या गड़बड़ हुई। उन्होंने पुलिस अफसर से बात की। पुलिस अफसर ने साफ इनकार कर दिया। वो साफ मुकर गया कि गिरफ्तारी का ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ। क्लब में दो शराबी उधम मचा रहे थे, उन्हें वहीं डांट डपट कर उनके घरवालों के हवाले कर दिया गया। वो अभी वहीं थाने में थे कि उन्हें इतला मिली तो वो दोनों शराबी पार हो चुके हैं। उनकी लाशें सड़क पर पड़ी हैं। उसी वक्त पुलिस ऑफिसर देखने लायक था। उसने फौरी रद्द-ए-अमल में फोन किया और न जाने किसे कहा कि पहले एक बुड्ढे का कत्ल रफा दफा किया, अब इन्हें किस खाते में डालूं? मेरे पास प्रेस बैठा हुआ है, उन्हें क्या जवाब दो? ये 2-3 फिक्रे ही सारा पोल खोल रहे थे। सहाफी ने उनके सर होगी कि अगर वो दो शराबी उनके घर वालों को उनके साथ गए थे तो क्या इन्होंने ये कत्ल कर दिए? रात से ये मामला चल रहा है। लाशें पोस्टमार्टम के बाद सरधाने में है। अभी सुबह मेरी सहेली ने उसके दोस्त ने बताया तो उसने मुझे ये तफसील ईमेल कर दी और उन दो सादा लिबास फौजियों की तस्वीरें भी हैं। ये देखो। ये कहकर उसने लैपटॉप की स्क्रीन पर उन दोनों फौजियों की तस्वीरें दिखाई दी जो सादा लिबास में थे। इन फौजियों का सुराग लगाना होगा, सिंधु ने जेर लब कहा तो रुनीत कंवर बोली, अभी कुछ देर में पता चल जाएगा। वो कैसे? सिंधु ने कहा, इसी पुलिस से पता चलेगा और मेरे दूसरे जराए भी तो हैं। आओ इतनी देर में नाश्ता करते हैं। वो उठते हुए बोली, जैसा सुना था वैसा ही बताया। हरप्रीत कंवर ने सताइश भरी नजरों से रुनीत को देखते हुए कहा तो जसपाल हंस दिया, फिर बोला,
अभी तो मजीद खुलेगी। ये क्या जसपाल, तारुफ तो कराओ, वो कदरे हैरत से बोली। यही है वो मेरा हौसला, मेरी मोहब्बत और मेरा जुनून। जसपाल ने हरप्रीत की तरफ देखते हुए मोहब्बत से कहा तो हरप्रीत सरशार हो गई। वाओ भाभी, गुरलीन कंवर ने कहा और हरप्रीत के गले लग गई। रोनीत कंवर भी उसके गले लगी। ये जज्बाती सीन फिर दिखाना, आओ नाश्ता कर लो, सिंधु ने कहा तो सब बाहर वाले कमरे में चले गए। सिंधु नाश्ता नहीं कर सका, वो छत पर चला गया। उसने चंडीगढ़ में अपनों से राब्ता करना शुरू कर दिया। तकरीबन 1 घंटे बाद वो सब एक कमरे में जमा थे। उन्हें मालूम हो गया था कि वो फौजी कौन है, वो कहाँ रहते हैं और उनका ताल्लुक किस इदारे से है। ये तस्दीक हो जाने के बाद सिंधु ने पूछा, बोल जसपाल, अब क्या करना है? मुझे उसी वक्त शक हो गया था कि ये काम रा का है। असल में उन्होंने हमें ये पैगाम दिया है कि वो जब चाहे हमें मसल कर रख दें। मैंने आते हुए प्रोफेसर को कहा भी था कि वो मुहतात रहे। प्रोफेसर का कत्ल हरनेक सिंह के रद्द अमल में था। और सिंधु ये जान लो कि मुंबई में तुम्हें देखा गया होगा, क्योंकि गरबाज ने सब कुछ बताया है तो उनकी तवज्जो इस तरफ हुई। मुझे लगता है जसपाल का यहाँ आने का फैसला बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि अगर हम भी वहीं रहते तो हम में से कोई भी जिंदा नहीं बचता। रोनीत कंवर ने सोचते हुए कहा, अब क्या करना है? उसने उलझते हुए पूछा, वही कुछ जो उन्होंने किया, उन्हें वापस लौटा देंगे। कितने लोग लगाए हैं और अब तक की अपडेट क्या है? जसपाल ने पूछा। वो पूरी तरह उनके पीछे हैं, बाकी 4 लोग भी उनके आसपास हैं, सिंधु ने कहा। उन्हें फौरन हटा लो, वो घेरे में आ जाएंगे। वो बंदे भी गंवा लोगे। मैं बताता हूं कि क्या करना है, जसपाल ने तशवीश से कहा। फिर रोनीत की तरफ देखकर पूछा, उनका ऑफिसर कौन है? मतलब उसका राब्ता नंबर कुछ मालूम हुआ? ये दोनों एक ही बंदे को कॉल करते हैं और लगता है कि वो इस वक्त अपने घर में। काफी देर से उनका फोन एक ही जगह पड़ा हुआ है, हरकत नहीं कर रहा। मैं समझ गया कि क्या करना है, सिंधु ने कहा और अपने बंदों के साथ राब्ता करने लगा। एकदम से माहौल सख्त हो गया था। तभी जसपाल को ख्याल आया। वो फौरन सिंधु के पास चला गया। अपने लोगों को हटाने के बाद उन्हें कहो फोन जाया कर दें। किसी सूरत में भी फोन न रखे जाएं, वरना हम यहाँ पकड़े जाएंगे। बल्कि उसके बाद वो शहर ही छोड़ दें। बात सिंधु की समझ में आ गई। उसने सबको हदायत दी और फिर बताया, इस ऑफिसर पर 2 बंदे लगा दिए हैं। आधे 1 घंटे में खबर आ जाएगी कि क्या होता है। उन्होंने वो आधा घंटा बहुत मुश्किल से गुजारा। उन 2 फौजियों पर जो बंदे थे वो हट गए थे। टेलीफोन बोर्ड से उन्होंने इशारे में बात की थी और वो शहर से निकल गए थे। उनके पकड़े जाने का कोई इम्कान बाकी नहीं रहा था। इस दौरान टीवी पर खबर नशर होने लगी कि महकमा दाखिला के एक अहम ऑफिसर को उसके 4 बंदूक के साथ उड़ा दिया गया है। हमला आवरों ने उस वक्त रॉकेट लॉन्चर से फायर कर दिया था जब वो अपनी सरकारी जीप में घर से निकला। इस दहशतगर्दी के हमले में दहशतगर्द पकड़े नहीं गए। ताहम फोर्सेस पूरी कोशिश में मसरूफ है कि वो पकड़े जाएं। शहर भर में नाकाबंदी कर दी गई है। लो जी, अपने प्रोफेसर साहब का बदला ले लिया है, सिंधु खुश होते हुए बोला तो उसकी बीवी ने कहा, उन्होंने धर्म की सेवा का कहा था, यूं दहशतगर्दी करने को नहीं कहा था। माँ जी, धर्म की सेवा आजादी से होती है। हम में से जो भी चंडीगढ़ जाएगा या उन्हें यहाँ की भनक मिल गई तो उन्होंने हमें मारने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देना। सिंधु ने कहा, बेटा वो राह है, उसके पीछे हुकूमत और फौज है। कब तक? उसने कहा, जब तक वाह गुरु चाहेगा। सिंधु ने बड़े हौसले से कहा। बहुत दिनों के बाद उसके चेहरे पर सुर्खी आई थी, वो खुश दिखाई दे रहा था। तभी जसपाल ने उसे अपने साथ चलने को कहा। वो उसे लंबी रकम देना चाहता था। सिंधु और अबाजीत एक गाड़ी में, जबकि हरप्रीत कुंवर और रोनीत कुंवर जसपाल दूसरी गाड़ी में आ बैठे। वो आगे पीछे चलते हुए जालंधर शहर के उस मसरूफ बाजार में गए
जहाँ की जलेबियां पूरे इलाके में मशहूर थीं। वो सभी इकट्ठे होकर दुकान के सामने खड़े हो गए। यार, ये तो सुना था कि पंजाब के मेले ठेलों में जट जलेबियां खाया करते थे। यूं इस तरह ताजा जलेबियां खाएंगे तो कैसा लगेगा? सिंधु ने कहा तो इस पर बातें करने लगे, जबकि जसपाल की पूरी तवज्जो बाजार के दोनों इतराफ में थी। अचानक उसे दाएं तरफ से 2 स्कूटर सवार दिखाई दिए। पीछे बैठे हुए लड़के के पास एक बड़ा सा गत्ते का कार्टन था। वो दोनों कार के पास आकर यूं रुके जैसे लड़खड़ा गए हों। जब वो सीधे होकर चले तो कार्टन वहीं 2 गाड़ियों के दरमियान छोड़कर आगे बढ़ गए। जसपाल ने धीमी आवाज में कहा, अभिजीत, जाओ कार्टन संभालो। ये सुनते ही वो सुकून से आगे बढ़ा, कार की डिग्गी खोली और कार्टन उसमें रख दिया। कुछ देर वो वहीं खड़े रहे। फिर अभिजीत के साथ सिंधु जा बैठा। रोनीत, आ तुझे अपना गांव दिखाऊं, कल छोड़ दूंगी यहाँ, हरप्रीत ने कहा तो वो फौरन मान गई। सिंधु और अभिजीत चले गए तो ये तीनों भी बाजार से निकले। हरप्रीत की ख्वाहिश थी कि वो थोड़ी सी शॉपिंग कर ले, इसलिए गाड़ी का रुख मेन मार्केट की तरफ कर दिया। वो काफी देर तक शॉपिंग करते रहे। वो स्टोर से बाहर निकले तो उनकी गाड़ी के पास कुछ लोग खड़े देखकर हरप्रीत ने जसपाल से कहा, जसपाल, वो देखो, लगता है कोई गड़बड़ है। अब यहां तो खड़े नहीं रह सकते, चल देखते हैं, उसने कहा और आगे बढ़ गया। जसपाल इन्हें नजरअंदाज करता हुआ अपनी कार के पास गया और चाबी से दरवाजा खोलने लगा। तभी मुख्तलिफ उम्र के 8-10 लड़के उसकी तरफ बढ़े। वो सारे उसके इर्द गिर्द खड़े हो गए तो उनमें से एक ने पूछा, जसपाल सिंह तेरा नाम है और तू ओगी में रहता है जो कनाडा से आया है? मैं जसपाल सिंह भी हूँ और ओगी में भी रहता हूँ। मैं ही कनाडा से आया, मगर लगता है तुम लोगों को किसी ने तमीज नहीं सिखाई बात करने की, उसने दबे दबे गुस्से में कहा तो वही तंजिया अंदाज में बोला, वही तमीज तो सिखाने आए हैं तुम्हें। और सीधी बात कर इससे, अगर मानता है तो ठीक, वरना इसे यहीं। एक दूसरे लड़के ने कहा, चल तू ही कह दे। पहले वाले ने जसपाल को घूरते हुए कहा, सुनो जसपाल, तूने यहां रहना है तो सुकून से रह, सियासत में मुंह मारने की जरूरत नहीं है। तेरा अभी हम लोगों से पाला नहीं पड़ा, बड़ी कहानियां सुननी है तेरी दलेरी की। अब अगर ओगी में जिंदा रहना है तो अपनी इस मशूक से शादी कर और सुकून से रह। दूसरे ने हकारत भरे लहजे में उसे उंगली दिखाते हुए कहा, और अगर मैं तेरी बात न मानूं तो? जसपाल ने गुर्राते हुए कहा। तो रोनीत कुंवर ने शॉपिंग बैग कार में फेंक के उस लड़के का बाजू पकड़ लिया जिसने उंगली उठाई थी। ओए, अगर तूने अपनी माँ का दूध पिया है तो पहले मेरे इस थप्पड़ का जवाब दे। यूं कहते हुए उसने जन्नाटे का थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा। हरप्रीत भी माहौल को समझ चुकी थी, उसने भी बैग फेंक दिए। इससे उसने पहले के मुंह पर थप्पड़ मारा। वो सभी एकदम से हैरान हुए और इन तीनों पर पल पड़े। उन्हें यकीनन ये मालूम नहीं था कि वो किन लोगों से भिड़ बैठे हैं। जो भी उनके नजदीक जाता उसकी चीख फजा में बुलंद होती। जसपाल को अपना पिस्टल निकालने का वक्त नहीं मिल रहा था। मार्केट में एकदम से शोर मच गया। हरप्रीत और रोनीत के लड़ने का अंदाज ही मुख्तलिफ था। वो तीनों एकजुट होकर लड़ रहे थे। 3 या 4 मिनट में कई सारे जमीन बोस हो चुके थे। उन लड़कों को जब सब कुछ उल्टा पड़ता दिखाई दिया तो वो एकदम से भाग निकले। जसपाल ने इनके पीछे भागकर 1-2 को पकड़ लिया जिन्होंने उससे इंतहाई बदतमीजी से बात की थी। उसे दोनों को कॉलर से पकड़ा और अपनी कार के पास लाकर सड़क पर दे मारा। फिर अपना पिस्टल निकालकर बोला, बोलो, किसने भेजा है तुम लोगों को? सरदार मानसिंह बाजवा ने, एक ने हकलाते हुए कहा। वो कौन है? जसपाल ने पूछा तो हरप्रीत ने तेजी से कहा, हमारे दुश्मनों के खानदान ही का है। इस इलेक्शन में एमएलए का उम्मीदवार है। ओह! जसपाल फौरन समझ गया। ये रात सरदार वीर सिंह से मुलाकात का नतीजा सामने आ गया था। उसने सड़क पर पड़े दोनों लड़कों को एक एक बाजू पर अपने पांव मारे
تو ان کے بازو کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں. ان کی تیز چیخ فضا میں بلند ہوئی. تو جسپال نے کہا، بتا دینا اپنے اس باجوا کو، میں تو کب سے کوئی نیا دشمن تلاش کر رہا ہوں. اس نے کہا اور کار میں جا بیٹھا. وہ دونوں بھی اس کے ساتھ آ بیٹھی تو اس نے کار بڑھا دی. نیا پیراگراف. میری توقع کے مطابق مختلف ٹی وی چینلوں پر جو خبر چلی تھی اس میں ڈکیتی کی واردات میں نامعلوم افراد ہی بتائے گئے تھے. پہلی عمارت میں گئے لوگوں کا کوئی ذکر نہیں تھا اور نہ ہی وہاں کے نظام کو جام کرنے کی بات کی گئی تھی. انہوں نے سارا زور اسے پر دیا تھا کہ 2 سیکیورٹی والے مارے گئے اور جو زخمی تھے ان کی تعداد بڑھ کے بتائی جا رہی تھی. ناشتے کی میز پر جنید نے بتایا کہ اس کمپنی کے مالک سیٹھ کے فون پر بہت زیادہ فون آئے تھے. ان میں ملکی بھی ہیں اور غیر ملکی بھی. کچھ دیر تک ان کی چھان بین ہو جائے گی. تم لوگ کرنا کیا چاہتے ہو؟ میں نے پوچھا. یہ محض ایک واردات نہیں ہے اور ہم کوئی ایک مقصد نہیں حاصل کرنا چاہتے. ابھی ہم 4 سمتوں میں بڑھیں گے. اکبر نے پوری سنجیدگی سے کہا. وہ کون سی ہے؟ نمبر 1 پولیس کا وہ طاقتور بندہ جو کھلے عام جوا کروا رہا ہے. اسے کسی نہ کسی طرح قانون کے شکنجے میں لانا ہے تاکہ پولیس میں موجود وہ چہرے بے نقاب ہو جو اس قسم کے دھندوں میں براہ راست ملوث ہیں اور انہیں بھی احساس ہو جائے کہ انہیں کسی کا خوف لاحق ہو سکتا ہے. اکبر نے وضاحت کی. یہ کیسے ہوگا؟ میں نے پوچھا تو اس نے کہا، ان کی مخالف قوت میں یقیناً لوگ موجود ہوں گے. وہ کہتے ہیں نا، جب نظام ٹوٹتا ہے تو طاقت سر اٹھاتی ہے. ان کے مخالفین بھی تو کچھ نہ کچھ طاقت رکھتے ہوں گے. وہ لازماً حرکت میں آئیں گے. دوسرا یہ کہ سیٹھ نیلا کو یہ باور کرایا جائے کہ یہ سب کچھ ان کے مخالفین نے کرایا ہے. ظاہر ہے اس سے ان کے درمیان ایک نئی قسم کی مخاصمت شروع ہو جائے گی. ممکن ہے اس سے وہ ایک دوسرے کے خلاف اپنی طاقت بھی استعمال کریں. اس سے حالات میں کشیدگی تو آئے گی لیکن اس سے ان کی طاقت کے علاقے اور طریقہ کار سمجھ میں آ جائے گا. جنید نے بتایا، یہ جو دھندا کر رہے ہیں یہ پاکستان کے خلاف چاہتا ہے. ہنڈی کے ذریعے رقم باہر جاتی ہے جس سے ملک کو نقصان تو ہو ہی رہا ہے. اس سے چند لوگ اپنی بلیک منی محفوظ کر رہے ہیں. یہ بلیک منی پاکستانی عوام کا استحصال ہے. میں نے دیکھ لیا ہے کہ وہ کیسے دھندا کرتے ہیں. ان کا سارا ثبوت میرے پاس ہے. یہ سارے ثبوت چند DVDs مختلف اداروں میں بھیج دی جائیں گی اور انہیں مجبور کیا جائے گا کہ ان کو پکڑا جائے. زویا نے جوش بھرے لہجے میں کہا، یہ جو لوٹی ہوئی دولت ہے یہ ہمارے نئے سیٹ اپ کے لیے کام آئے گی. ہمیں بھی بہت کچھ کرنا ہے. سلمان نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا. میں چند لمحے سوچتا رہا. وہ سب ایک دم سے ہلچل مچا دینا چاہتے تھے. وہ مجھے ہی نہیں روحی کو بھی یہ بتانا چاہتے تھے کہ وہ کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں کہ ہم نے اپنا مستقل ٹھکانہ یہاں نہیں بنانا. میں آج یہاں سے نکل رہا ہوں. 2-4 دن میں یہ سب ختم کر کے تم لوگ وہیں آ جانا جہاں میں تم لوگوں کو بلاؤں گا. میں نے حتمی انداز میں کہا. تو وہ کافی حد تک میرے اس فیصلے کو قبول نہیں کر پائے. میں نے یہ محسوس کرتے ہوئے ان سے پوچھا، کیا میری تجویز پسند نہیں آئی؟ بات پسند اور ناپسند کی نہیں. اب تو ہمارا اور تمہارا ساتھ ایک ہے. یہ ہم الگ الگ کیسے؟ گیت نے پوچھا. صرف یہی نہیں کرنا کہ دولت لوٹتے رہیں اور اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کام کرتے رہیں. ہمیں اپنے وطن کے لیے بہت کچھ کرنا ہے. اس کے لیے ہم کہیں بھی ایک جگہ مستقل نہیں رہ سکتے. میں نے انہیں کہا، یہ بھی ٹھیک ہے مگر ہر جگہ ہماری رسائی نہیں ہو سکتی. ہمیں اپنے نیٹ ورک کے لیے، زمینی حقائق جاننے کے لیے لوگ چاہیے ہوتے ہیں. مہوش بولی تو ایک دم سے سلیمان بول اٹھا، اوکے، تم جہاں بھی رہو ہمارے رابطے میں رہو گے. کہاں جانا ہے میں بندوبست کر دوں. میں چلا جاؤں گا. تم سب لوگ اپنے اپنے کام پر لگ جاؤ. میری فکر مت کرو. میں نے کہا اور وہاں سے اٹھ گیا. وہ کراچی کی خوشگوار شام تھی
جب میں کلفٹن کے اس گھر سے نکلا جو مین قاسم باغ کے پاس تھا، دن ختم ہونے کو تھا جب میں ایئرپورٹ پہنچ گیا۔ میرا وہاں سے نکلنا کرنل سرفراز کے ساتھ طے تھا۔ میرے فون کے جواب میں ایک شخص نمودار ہوا اور سیدھا میرے پاس آ گیا۔ وہ مجھے ٹکٹ دے کر پلٹ گیا۔ میں نے بورڈنگ کارڈ لیا اور لاؤنج میں آ بیٹھا۔ مجھے وہاں بیٹھے چند منٹ ہی ہوئے تھے کہ میرے سامنے والی نشست پر ایک لڑکی آ کر بیٹھ گئی۔ اس نے سیاہ جینز کے ساتھ گرے ٹی شرٹ پہنی ہوئی تھی، گلے میں لمبا سا سیاہ رنگ کا سکارف تھا۔ بوائے کٹ بالوں کے ساتھ اس کی گلافی آنکھیں مجھ پر مرکوز تھیں۔ مجھے یوں لگا جیسے میں نے اسے پہلے کہیں دیکھا ہے۔ کہاں دیکھا ہے یہ مجھے یاد نہیں آ رہا تھا، جبکہ وہ مسلسل میرے چہرے پر دیکھ رہی تھی۔ اس لڑکی کے چہرے پر موجود شناسائی مجھے بے چین کر رہی تھی۔ ایک دم سے میرے اندر سنسنی پھیل گئی۔ نیا پیراگراف۔ وہ مسلسل میری طرف دیکھے چلی جا رہی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر جو دھیمی سی مسکراہٹ کھیل رہی تھی، میں اسے کوئی نام نہیں دے پایا تھا۔ وہ ایک دم سے مجھے جتنی پراسرار لگی تھی، اس کی آنکھوں میں اسی قدر اپنائیت بھی چھلک رہی تھی، جبکہ میرے اندر بے چینی اٹھنا فطری عمل تھا۔ میرا بیت جی چاہ رہا تھا کہ میں اٹھوں اور اس کے پاس جا کر پوچھ لوں کہ وہ کون ہے۔ شاید میں ایسا کر بھی لیتا، مگر اس کے باہر جانے کے لیے اعلان ہونے لگا۔ میں لاؤنج سے نکل آیا۔ لاؤنج سے جہاز تک وہ میری نگاہوں سے اوجھل رہی، لیکن وہ میرے دماغ سے ہٹ نہیں رہی تھی۔ میں اپنی سیٹ پر آ بیٹھا۔ جیسے ہی میں اپنی سیٹ پر آ بیٹھا کہ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ میں چونک گیا۔ وہ میرے ساتھ آ کر اطمینان سے بیٹھ گئی۔ میرے اندر ایک دم سے الارم بج اٹھا۔ میں پوری طرح محتاط ہو گیا۔ تبھی اس نے میری طرف دیکھ کر ہولے سے کہا، لوگ اتنی جلدی بھول جاتے ہیں، میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اس کی آواز مجھے کچھ جانی پہچانی سی لگی تھی۔ میں تب اسے غور سے دیکھ رہا تھا تو ایک دم سے میرے ذہن میں آ گئی، لیکن شک اب بھی تھا۔ سوری، کیا آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ میں نے انتہائی مہذب انداز میں پوچھا۔ جی، میں نے آپ ہی سے کہا ہے، اس نے پھر دھیمی آواز میں کہا، لیکن میں سمجھا نہیں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں۔ میں نے یہی چاہا کہ وہ خود بتائے، یہی میرا شک غلط نہ ہو جائے اور میں کوئی غلط نام نہ لے بیٹھوں۔ میں پر اعتماد اس لیے ہو گیا تھا کہ کرنل مسکراتے ہوئے کہا تھا کہ تمہارے لیے اس سفر میں ایک سرپرائز بھی ہو گیا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ سرپرائز کیا ہو سکتا ہے۔ اس کا یہاں ہونا اور میرے ساتھ سفر کرنا کسی بڑے معاملے کا اشارہ تھا۔ ذرا تصور کرو، میری آنکھوں پر موٹی سی اینک لگی ہو، میں اپنی عمر سے ذرا بڑا دکھائی دے رہی ہوں، پھر تم میرے ساتھ کسی باغ میں بھی گھومے ہو۔ وہ میری طرف دیکھ کر ہنستے ہوئے بولی، میں پہچان تو گیا ہوں، لیکن ذرا سا شک اب بھی ہے، اگر چاہو تو خود بتا دو۔ میں نے سکون سے کہا۔ تو وہ ذرا سا منہ بسورتے ہوئے بولی، میں نوتن کنور ہوں، اب پہچانا؟ ہاں، اب پہچان گیا، لیکن تم یہاں کیسے؟ اور یہ تم بہت حد تک بدل گئی ہو، جوان، خوبصورت اور پرکشش، یوں لگتا ہے جیسے ایک نئی لڑکی میرے سامنے آ گئی ہو۔ یہ سب کیا ہے؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ لاہور پہنچ جائے، پھر سکون سے باتیں کریں گے، اس نے ایک ادا سے کہا۔ تو مجھے ایک بار شک ہوا جیسے یہ نوتن کنور نہیں، کوئی دوسری لڑکی میرے ساتھ سفر کر رہی ہو۔ میں نے سیٹ کے ساتھ ٹیک لگا دی۔ لاہور ایئرپورٹ سے ہم یوں باہر آئے جیسے ہم دونوں میں کوئی اجنبیت نہیں ہے، بلکہ ہم سفر ہیں۔ باہر ٹیکسی موجود تھی جس کا نمبر مجھے پہلے سے ہی معلوم تھا۔ ہم اس میں بیٹھ گئے تو ٹیکسی چل پڑی۔ کچھ فاصلہ طے کیا تھا کہ ڈیش بورڈ پر پڑا سیل فون بج اٹھا۔ نوجوان ڈرائیور نے ڈیش بورڈ پر پڑا سیل فون اٹھا کر مجھے دیتے ہوئے کہا، یہ آپ کی کال ہے۔ میں نے فون پکڑا تو دوسری طرف سے کرنل سرفراز تھے۔ میرے سلام کرنے پر انہوں نے خوشگوار لہجے میں پوچھا، ہاں، کیسا رہا سرپرائز؟ پہلے سے کافی خوبصورت ہے، لگتا ہی نہیں یہ وہ ہے جس نے مجھے باغ کی سیر کرائی تھی۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا تو وہ بولے، یہ بھی معلوم ہو جائے گا۔ خیر،
کہنا تمہیں یہ تھا کہ یہ مہمان ہے، جیسے کہے ویسے کرتے جانا، اس کے ساتھ طے ہے، اور ہاں یہ فون اپنے پاس ہی رکھنا۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا تو انہوں نے فون بند کر دیا۔ جو تھوڑا بہت شک تھا وہ بھی ختم ہو گیا۔ ٹیکسی نے ہمیں مال روڈ پر موجود 5 اسٹار ہوٹل میں چھوڑ دیا۔ استقبالیہ پر بھارتی نژاد برطانوی خاتون کے نام کا سویٹ بک تھا۔ ہمیں وہاں پہنچا دیا گیا۔ اس کے بعد جب میں فریش ہو کر آیا تو اس نے شارٹس پہن رکھے تھے۔ سامنے مہنگی شراب کی بوتل کے ساتھ لوازمات تھے۔ ایک گلاس میں وہ شراب ڈالے ہلکے ہلکے چسکیاں لے رہی تھی۔ میں نے اس کے ساتھ صوفے پر بیٹھتے ہوئے تبصرہ کیا، بہت بدل گئی ہو نوتن۔ ہاں، میں نے فیصلہ کر کے باقاعدہ پلاننگ کر کے خود کو بدلا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے لمبا سا سپ لیا اور یوں گویا ہوئی جیسے خود پر قابو پاتے ہوئے کہہ رہی ہو، جمال جب تم چلے گئے تو میں نے بہت سوچا، ہم اتنے دن ساتھ رہے لیکن تم نے مجھے عورت ہی نہیں سمجھا، بلکہ میری بہت ساری خامیوں کو بھی نظر انداز کیا، ورنہ میں نے جس کے ساتھ بھی کام کیا تنہائی میں اس کی پہلی ترجیح میرا جسم ہوا کرتی تھی۔ جرم کی اس دنیا میں ایک عورت ہونے کی وجہ سے ایک طوائف بھی بن جانے پر مجبور تھی۔ اس کی صرف اور صرف ایک وجہ تھی کہ میں طاقتور نہیں تھی، کسی کے سہارے چل رہی تھی۔ رقم تھوڑی ہوتی یا زیادہ، اس کے عوض زندگی کو گھسیٹنے میں مجبور تھی۔ تم سے میں نے بہت کچھ سیکھا، مجھے اپنے ہونے کا احساس ہوا۔ میں نے یہ کام ہی چھوڑ دیا۔ کوئی 3 ماہ کے بعد ونیتا کنور میرے پاس آئی۔ میری اس سے لمبی بات ہوئی، تب اس نے مجھے امرتسر چھوڑ دینے کا کہہ دیا اور میں نے چھوڑ دیا۔ یہ کہہ کر اس نے ایک نیا گلاس بنانے لگی۔ امرتسر چھوڑ کر کہاں گئی؟ ممبئی۔ یہ کہہ کر اس نے ایک گلاس سے ایک لمبا گھونٹ لیا اور میری طرف دیکھ کر بولی، تب سے میں وہاں ہوں۔ میں نے خود کو پوری طرح بدل لیا۔ اس دن سے میں نے رقم کے لیے نہیں بلکہ طاقت کا حصول ہی اپنا مقصد بنا لیا۔ اب طاقت بھی ہے اور دولت بھی۔ اب اگر میں چاہوں تو اپنے لیے وقت گزاری کے لیے کسی لڑکے کو بلا لیتی ہوں۔ کوئی میری طرف دیکھنے کی جرات نہیں کرتا، اس کے لیے میں نے کئی لڑکے پالے ہوئے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ سپ لینے کے لیے رکی تو میرے ذہن میں کئی سوال آئے، مگر یہ سوچ کر خاموش رہا کہ اس معاملے میں یہ وہیں کی ہے۔ مجھے اس پر کوئی سوال نہیں کرنا چاہیے، یہ اس کی ذاتی زندگی ہے۔ وہ سپ لے کر بولی، پچھلے دنوں جب تم وہاں تھے تو میرا بہت دل کیا تھا تمہیں ملنے کو، مگر اس وقت میں پونا میں پھنسی ہوئی تھی اور تم زوردار سنگھ کے پاس ٹھہرے بھی تو ذرا دیر کے لیے تھے۔ جب تک میں ممبئی آئی تم وہیں کہیں غائب ہو چکے تھے۔ مجھے دلی دکھ ہوا تھا، لیکن واہ گرو کی مہر سے مجھے تمہارے پاس یہاں بھیج دیا گیا۔ کس نے اور کیوں؟ میں نے پوچھا۔ ظاہر ہے زوردار سنگھ نے مجھے بھیجا ہے، مگر ہمارا ایک بڑا نیٹ ورک ہے، وہ سکھ دھرم کے لیے ہی کام کر رہا ہے، لیکن اس کے بہت سارے دوسرے کام بھی ہیں، صرف مشن سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ اب بات یہ ہے کہ مجھے تمہارے پاس کیوں بھیجا گیا ہے؟ وہی تو پوچھ رہا ہوں۔ میں نے پوچھا، تو یہ تمہیں بتانا ہوگا کہ تم ممبئی میں کیا چاہتے ہو اور میں یا میرا نیٹ ورک تمہارے لیے کیا کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے میں تمہیں بتاؤں گی کہ ہم کیا اور کہاں تک کر سکتے ہیں۔ ظاہر ہے اس میں دولت کے علاوہ دوسرے مفادات بھی ہوں گے۔ میں نے واضح طور پر کہا تو میرے منہ سے بے ساختہ نکل گیا، بہت خوب، تم تو بڑے کام کی چیز بن گئی ہو۔ مجھے ذاتی طور پر تمہارے کام آ کر بہت خوشی ہوگی، اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ابھی کھانا کھاتے ہیں پھر بات کرتے ہیں، میں نے کہا اور اٹھ کر باہر کی ٹیرس کی جانب بڑھ گیا۔ میں یہ بات اچھی طرح جانتا تھا کہ دنیا میں اپنے مفادات اور مقاصد کے حصول کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنیاں اپنا ہدف حاصل کرنے کے لیے ہر ممکن طریقہ اپناتے ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے کوئی ایسی سوچ ہوتی ہے، اور آخرکار بات وہیں اس لکیر پر آ کر رکتی ہے کہ کون انسانیت کے ساتھ ہے اور کون ابلیسیت کا پیروکار۔ اس کے لیے جرائم کی دنیا کو بھرپور استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس وقت مجھے یوں لگ رہا تھا کہ جیسے انڈر ورلڈ میں بھی چھوٹی موٹی کمپنیاں بن چکی ہیں
اور وہ ساری دنیا میں پھیل چکی ہیں۔ بے شک اس میں بھی بڑی اور چھوٹی مچھلیاں ضرور ہوں گی جو اپنے مفاد کے لیے کام کرتی ہیں اور اسے بزنس کا نام دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔